free to say a few words. Assalamu alaikum to everyone. सबसे पहले तो मैं बहुत मुबारकबाद दूँगी बच्चों को जो आज एक नई ज़िंदगी की शुरुआत कर रहे हैं. इट्स अ न्यू बिगिनिंग एंड इट्स गोइंग टू माशाल्लाह कीप गोइंग. हर बार आप एक सीढ़ी चढ़ेंगे आपको लगेगा एक नई बिगिनिंग है. एंड माय फ्रेंड, a dear friend, it's been years we've known each other. Today our friendship has turned into a milestone, and I am feeling so overwhelmed as well as I'm in a state of gratitude right now कि जो चीज़ 2004 में सिर्फ एक बच्चे से जिसकी शुरुआत हुई थी वो आज माशाल्लाह यूनिवर्सिटीज़ तक पहुंच गए हैं. और ये इनके लिए, हमारे बच्चों के लिए जो लियारी में जिनकी फैमिलीज़ रहती हैं, ये इनके लिए सिर्फ यूनिवर्सिटी आना नहीं है, ये इनके लिए बहुत बैरियर्स तोड़ना है. क्योंकि ये जो बच्चियां हैं आज माशाल्लाह मेरी 3 बच्चियां यहाँ कमेंसमेंट का पार्ट हैं. एंड अल्लाह ताला सुब्हाना ताला की शुक्राने के बाद थैंक यू अमीना. आई मीन लाइक इट्स योर एफर्ट दैट दे आर हियर टुडे. और बच्चों की ज़ाहिर मेहनत है. सो जज़ाकल्लाह, थैंक यू सो मच. Today here being called as a chief guest is a huge honor, but not for a minute have I left the place of feeling like a mother sitting here at the commencement of my 3 daughters. So the feeling is reaching the sky right now. ये साल बल्कि पिछले 3 सालों से ही ये हमारे लिए एक नई ज़िंदगी की शुरुआत है कि पिछले 3 साल से हमारे बच्चों के एडमिशन्स यूनिवर्सिटीज़ में होने शुरू हो गए. जो बच्चे 2-2.5 साल की उम्र से हमारे पास आए थे आज से 18 साल पहले, वो 3 साल हो गए वो यूनिवर्सिटीज़ में अब अप्लाई कर रहे हैं. लम्स, IVS, IOBM, ZABIST and now today's everything. So I'm so happy. I want you all to clap for that. मेरे अंदर इस वक्त इतना शुक्राना है मैं आपको बयान नहीं कर सकती. क्योंकि जिस वक्त किरण का बीज बोया गया था उस वक्त मुझे एक तरीके से दिल में कहीं एक यकीन था कि मैं शायद इनकी यूनिवर्सिटीज़ नहीं देख पाऊँगी. मुझे लगा कि एक बीज डाल दो, दरख्त उग जाए, उसके बाद अल्लाह मालिक है, संभालने वाला रब है और वो संभालेगा इनको बच्चों को. आज अगर मुझे अल्लाह ताला ने इतनी ज़िंदगी दी कि मैं ये देख पा रही हूँ, मैं 1000 सजदे भी करूँ तो कम है. आगे पीछे हमारे अब और मज़ीद बच्चे आ ही रहे हैं मुस्तकिल. इस वक्त किरण फाउंडेशन इज़ केटरिंग टू ऑलमोस्ट 1200 स्टूडेंट्स एंड देयर फैमिलीज़. ये पाकिस्तान का पहला और वाहिद स्कूल है जो कि ट्रॉमा इन्फॉर्म्ड मदर इन चाइल्ड प्रोग्राम है. अभी तक पाकिस्तान में ट्रॉमा इन्फॉर्म्ड स्कूल सिस्टम की किसी ने भी बुनियाद नहीं डाली है. We come from a place of educating the teachers about identifying red flags in the classroom, and the entire curriculum is dipped in the awareness of mental health and well-being. From the age of 2, the children are taught coping mechanisms and we build on their resilience, because हम में से कोई भी ये वादा किसी बच्चे को या किसी माँ को नहीं दे सकता कि उसकी ज़िंदगी से सारे गम हम ख़त्म कर देंगे. जो कुछ भी उसकी ज़िंदगी में आता है उसके बहुत बड़े मायने हैं और अल्लाह सुब्हान व तआला का प्लान होता है कि वो किसी चीज़ के लिए ट्रेन हो रहे होते हैं. डॉक्टर साहब ने, डॉक्टर सईद, जब आपने लग पे आती है दुआ की बात कही, उस वक्त थोड़ी देर के लिए मेरे लिए आई वॉज फ्रोजन इन द मोमेंट. एंड आई वुड लाइक टू शेयर दिस विथ यू पीपल कि जब मैं लियारी मैंने एंटर किया था 2004 में, तो जो पहली दुआ जो मेरे कानों में गई थी, एक छोटे से 2 कमरे के बहुत ही खस्ता हालत सा एक स्कूल था जहाँ हर उम्र के बच्चे पढ़ रहे थे. और जब मैं वहाँ ऊपर गई तो मेरे कान में आवाज़ आई, लग पे आती है दुआ. सीढ़ी पर मैं चढ़ रही थी और वो दुआ मेरे कान में आ रही थी क्योंकि बच्चे कॉरिडोर में जैम पैक्ड, इतना सा पतला सा कॉरिडोर था, उसमें खड़े होकर हाथ ऐसे उठाकर
وہ یہ پڑھ رہے تھے. اور جب میں اوپر گئی اس مومنٹ, جب میں اوپر پہنچی اس مومنٹ وہ ورس چل رہا تھا جو آپ نے ورس پڑھا کہ زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری. اینڈ آئی ریممبر کہ اس وقت میں صرف ایک ہی چیز سوچ رہی تھی کہ یہ کیسے ہوگا, یہ جو پڑھ رہے ہیں کیا بچے یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ کیا ہے. اور اس وقت میرے دل میں ایک دعا سی اٹھی کہ اللہ تعالیٰ کی ننھی منی زبان پہ یہ جو دعا چل رہی ہے آپ اس کو یقین میں کنورٹ کر دیں, اس کو سچائی میں کنورٹ کر دیں. اینڈ دیٹ واز دا اسٹارٹ آف کرن. دیٹ واز مائی فرسٹ ڈے ان ریالی. اینڈ دیٹ لٹل اسکول جو 2 کمرے کا اس کا نام کرن تھا. میں نے اس اسکول کا نام نہیں بدلا بیکاز وہ کمیونٹی نے رکھا تھا. اور اس اسکول کو وہاں سے پک کیا اور ادھر سے آج ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ کا بہت احسان ہے, بہت شکر ہے کہ ہم نے پھر ایک اڈاپٹ کیا گورنمنٹ اسکول جس میں اس وقت رائٹ ناؤ 800 بچے پڑھ رہے ہیں. اور ہر سال گریجویٹ ہو کے بچے نکلتے ہیں, جس میں میری 3 بچیاں سامنے ہیں بیٹھی ہوئی جو اس اسکول سے گریجویٹ ہو کے آج یہاں ہیں. اور وہ اب یہ ایک نئی دنیا شروع کر رہی ہے ایک دوسری ماں کے ساتھ. وہ بچیاں بھی مجھے ماں کہتی ہیں. اور جب آپ کی بچی نے یہاں کھڑے ہو کے کہا اور موم, آئی تھنک اس سے بڑا تو کوئی لقب بھی نہیں ہے نا. سو کنگریچولیشنس ٹو یو کہ اتنا پیار آپ نے دیا ہے. آپ جو باتیں چانسلر صاحب جو باتیں کر رہے تھے وہ ایسے لگ رہا تھا کہ شاید آپ کرن کا کوئی دوسرا ورژن سمجھا رہے ہیں. تو جب آپ نے لب پہ آتی ہے دعا, جب آپ نے یہ بات بتائی تو مجھے لگا کہیں آپ اس کو کہیں چھپ کے موجود تو نہیں تھے جب یہ مومنٹ تھا. پھر آپ نے ماں باپ کی بات کی کہ ماں باپ کے بغیر تو کوئی کام ہو ہی نہیں سکتا. اور یہ جب میں نے شروع کیا تھا 2006 میں, 2004 میں ریاڑی گئی تھی 2 سال ریاڑی پہ ریسرچ کی. 2006 میں بنیاد ڈالی ابتدائی اسکول کی جس میں بچہ 2.5 سال کا اور اس کے ماں باپ کی تعلیم اس کے ساتھ مینڈیٹری کر دی. تو یہ بن گیا مدر اینڈ چائلڈ پروگرام. ماں پرائمری کیئر گیور یوزلی ہمارے کلچر میں ہوتی ہے. ہمیں پرائمری کیئر گیور کو اپنے پاس بلانا تھا. اور فادرز جو ہیں وہ سنڈیز کو آتے تھے اور مدرز جو ہیں وہ 5 دن ہفتے کی وہ آتی تھیں بچوں کے ساتھ. دونوں کی تربیت اور تعلیم ساتھ ساتھ ہو رہی تھی. 2 کمروں کا وہ ابتدائی اسکول تھا تو جگہ نہیں تھی کہ وہ آگے کہاں لے کر جائیں, تو اس لیے بچوں کو ہم نے مین اسٹریم کیا. مختلف کراچی کی وہ اسکولز جو میں نے دل میں ارادہ کیا کہ جیسا میں نے اپنے بچوں کے لیے کیا ہے اس سے کم کچھ نہیں ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ بس ٹچ اینڈ گو, کچھ پڑھا دیا کچھ بن گیا, نہیں. اور وہ سوچ میں نے سوچا کیسے ہوگا یہ. اللہ تعالیٰ نے اتنی آسانیاں پیدا کی. ابھی میں آ رہی تھی تو آمنہ نے ایک بات بولی کہ ساری نیتوں کی بات ہے. اور بالکل جب آپ ایک دل میں نیت کرتے ہیں تو پتہ نہیں کہاں سے راستے بنتے ہی چلے جاتے ہیں, لوگ جڑتے ہی چلے جاتے ہیں. آپ اپنی دھن میں چلے جا رہے ہیں اور کبھی یکایک آپ پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں تو ایک کارواں آپ کے ساتھ چل رہا ہوتا ہے. اور وہ اتنے اچھے لوگ, اتنے خوبصورت لوگ جڑتے جاتے ہیں کہ آپ حیران ہوتے ہیں کہ آپ ان کو پہلے کیوں نہیں جانتے تھے. اور اس سفر میں آمنہ بھی ہیں جو جڑی میرے ساتھ. اور میں اللہ کا اتنا شکر ادا کرتی ہوں کہ اتنے پیارے لوگوں سے ملاقات ہوئی. ایک بات ضرور کہوں گی کہ درد ایک ایسی چیز ہے, پین, جس کو یوزلی لوگ, جس کی وجہ سے یوزلی لوگ سٹریس یا تکلیف میں آتے ہیں. میں نے اپنی زندگی میں یہ نوٹس کیا کہ درد اور پین وہ جگہ ہے جہاں سے طاقت ملتی ہے. اس سوراخ میں, اس ہول سے جب آپ کام کرتے ہیں جو آپ کا وائڈ ہوتا ہے وہ اتنا پاورفل ہوتا ہے بیکاز آپ صرف کسی اور کے لیے نہیں اپنے لیے بھی کام کر رہے ہوتے ہیں. آج یہاں میں کچھ اور بھی ڈسکلوز کروں گی ضرور, کیونکہ میرے ذہن میں یہ چل رہا ہے میں جتنی دیر یہاں بیٹھی ہوئی تھی کہ میرے لیے میرے دل میں ایک یہ بہت بڑا وائڈ ہے, ایک بہت بڑا سوراخ ہے کہ میں کبھی کالج نہیں جا سکی. تو جب بھی میں کمنسمنٹ سیریمنیز پہ یا کانوکیشن سیریمنیز پہ آتی ہوں تو میں وہ فیل کرتی ہوں کہ ارلی میرج کی وجہ سے آئی واز نیور ایبل ٹو گو ٹو اے کالج, اے فارمل کالج. یس, آئی ہیو نیور گون ٹو اے کالج, بٹ دیٹ از دا پلیس آئی ورک فرام. That is the place every time I go there, I get that passion that especially no girl should be left out of this opportunity to go to college. College does not mean just degree, it's a process.
It means socializing, it means meeting people, it means networking, it means learning. It means so much. It's a place which takes you out of the boundaries of your home, and you can know more people. Yes, Allah subhanahu wa ta'ala was very kind to me that 15 years after my marriage, I got a chance to pick up my books again. But it's not the same. It's not the same to be here when you're 19, 20, you're part of a process, you get to know people, you get a chance to fall in love also, and experience the different things of life. And it's not the same when you do it after marriage. But you feel gratitude कि आपको chance मिला. Lekin every time I come here, I want to tell all the girls over here that please, you need to really be thankful to God that you're getting a chance to do this. ये बहुत बड़ी नेमत है कि आपके माँ बाप आपको सपोर्ट करें और आपको अपॉर्चुनिटीज़ अल्लाह ताला दे कि आप यूनिवर्सिटी आ सकें. इस नेमत को भरपूर इस्तेमाल करें, और शुक्राना का बेस्ट तरीका है शुक्र करने का. एक तो है ज़ुबान से शुक्र है सजदे करना, वो अपनी जगह बात है, लेकिन शुक्राने का बेहतरीन तरीका है कि जो आपको मिला है उसका भरपूर इस्तेमाल करें. तो मोमेंट यू यूटिलाइज हमारी 5 सेंसेस का शुक्राने का बेहतरीन तरीका है कि मैं आंखों से बेहतरीन चीज़ देखूं, मैं कानों से बेहतरीन चीज़ सुनूं, मैं ज़ुबान से बेहतरीन चीज़ कहूं. And that's the way you say thanks to Allah Ta'ala for all the, modalities that Allah Ta'ala has given you. This facility, this opportunity that God has given you today, you've got to make the most out of it. It does not end with graduation. It actually starts after graduation. कि आप give back क्या करेंगी, आप कहाँ जाके काम करेंगी. Always keep a part of your life for those who cannot pay, who cannot avail these facilities. It's sad to see कि सिर्फ थेरेपी के लिए भी कोई एक ऐसा इंसान जो पे नहीं कर सकता, वो थेरेपी भी नहीं ले सकता. इट इज़ सो एक्सपेंसिव आउट देयर. अल्हम्दुलिल्लाह जब हमने ट्रॉमा इन्फॉर्म स्कूल सिस्टम की बुनियाद डाली और मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस के साथ पार्टनरशिप की, तो हमें ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस भी मिली जिन्होंने हमें थेरेपिस्ट दिए फ्री ऑफ कॉस्ट. मतलब सिर्फ अप्रोच करने की बात होती है. देयर आर पीपल आउट देयर हु रियली वांट टू हेल्प, एंड पर्सनलाइज और इंडिपेंडेंट लेवल पे भी थेरेपिस्ट एंड काउंसलर्स दे ऑफर्ड कि हाँ ठीक है, हम आपके 2 बच्चों की थेरेपी हम आप फ्री ऑफ कॉस्ट करेंगे. दोज लेडीज, दोज मैन, दोज जेंटलमैन हु आर अर्निंग like 5,000 to 6,000 per hour for a therapy are doing it free for us. So Allah Ta'ala उन सबको अजर दे जो इन कामों में हिस्सा लेते हैं और अपना शेयर डालते हैं. और यहाँ हमारी जो बच्चियाँ हैं, और इन बच्चियों की तरह और भी बहुत बच्चियाँ होंगी जिनको आपका प्यार चाहिए, आपकी दुआएं चाहिए. और जो बच्चे इधर बैठे हैं, मैं चाहती हूँ कि आप बहुत बहुत अल्लाह का शुक्र अदा करें और अपने माँ बाप को भी थैंक यू कहें, और जितने लोग यहाँ हैं उनको भी, और मेक द मोस्ट ऑफ इट. दिस इज़ माई दुआ टू ऑल ऑफ यू कि आप, मैं बस आंखें बंद करके सोचती हूँ कि आप ग्रेजुएट होकर निकल के क्या करेंगे. नाउ आई कांट वेट फॉर दैट. आई डोंट नो इफ आई बी एबल टू सी दैट, बट द थॉट इज़ ब्यूटिफुल. सो जज़ाकल्लाह खैर फॉर कॉलिंग मी हियर, एंड I'm very overwhelmed. I'm very thankful, and this moment will stay with me like all the other moments when I see them in college. Jazakallah, thank you so much.